बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन इकराम, दीन इस्लाम का इल्म होना हर मुसलमान के लिए बहुत ज़रूरी है। ख़ास तौर पर सीरत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक इस बात को मद्देनज़र रखते हुए आपके लिए सीरत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक मरहलावार वीडियोज़ का सिलसिला शुरू कर रहे हैं, जिसमें आप सीरत पाक से मुतालिक बहुत अहम मालूमात हासिल करेंगे। अल्लाह पाक हम सब का कहना सुनना कबूल फरमाए और हमारे लिए बख्शिश का ज़रिया बनाए। इस वीडियो में हमारा मौजू है सुनी गई दुआ। सुनी गई दुआ। जब वो दुआ सुन ली गई तो फिर ये वाक़या हुआ। दो थके दुबले प्यासे ऊँटों पे 40 दिन की मुसाफरत के बाद वो फ़लस्तीन से इस बेआब गया वादी में पहुंचे। वो वादी कतई रंग के धूप जले गर्म खुश्क पहाड़ों के बीच थी। वादी में पानी की एक बूंद ना थी, ना कोई सायादार दरख्त, नुकीले पत्थरों और लाल लाल मिट्टी में उगी खाल खाल कांटों भरी झाड़ियाँ थी जो इधर निकल आए मुसाफिर की हवा से फड़फड़ाते खुले कपड़ों को उलझा लेती थी, पकड़ लेती थी। इस वादी में इन्हें अपनी औलाद के एक हिस्से को बसाने के बाद खुदा का मोहतरम घर बनाने के लिए कहा जाना था। वो वादी वादी बक्का थी। वादी बक्का इस वक्त तक ना कोई गांव था, ना कस्बा था, ना शहर। दूर दूर तक इंसानी आबादी का कोई निशान ना था। वो तंग सी वादी सब तरफ से खुश्क बंजर धूप में खड़े जले पहाड़ों से घिरी हुई थी। इन पहाड़ों में 3 दर्रे थे। यहाँ आने जाने के यही रास्ते थे। एक शुमाल के सिमत शाम को जाता था, दूसरा जनूब में दूर यमन किनारे तक पहुंचता था, तीसरी राह करीब के समंदर बहर अहमर के सहराई किनारे से होती हुई ऊपर फलस्तीन को लौट जाती थी। इसी रास्ते से 2 ऊँटों पर सवार होकर वो मियाँ बीवी अपने एक शेर ख्वार बच्चे को लिए हुए इधर लाए गए थे। आने वाला मर्द 86 साल की उम्र में भी मजबूत आसाब का मालिक नजर आता था। खुश गर्म सहरा की लंबी मुसाफत से इसके जिल्द पर सुर्खी माइल झुर्रियाँ पड़ी हुई थी। कद दराज था, हड्डियों के जोड़ भारी थे, सर के बाल कपड़े में बंधे थे। सफर की थकान के बावजूद खैर बांटते चेहरे पर चिरागों की तरह बोलती बड़ी बड़ी आंखें बड़ी जानदार थीं। जिधर एक नज़र देख लेती लगता उधर बूटा उग आया। ये खुदा के इंतहाई बरगुज़ीदा नबी सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे। इनके हमरा उनकी 40 साला जोजा सैयदा हाजरा थी और एक शीर खौर बच्चा। वो बच्चा सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम था। इस्माइल के मायनी है सुना गया, जिसे अल्लाह ने सुन लिया। पता नहीं हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के वालिद मोहतरम सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कब ये दुआ की थी कि मेरे अल्लाह मेरी औलाद में से अपना लाडला रसूल लाना। खुदा ने वो दुआ सुन ली। अंबिया अलैहिस्सलाम तो खुदा ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे हज़रत इसहाक की औलाद से ज़्यादा पैदा किए, मगर जिस नबी आखिर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरी बनी नूह इंसानियत के लिए मेयार और पैमाना बनाकर भेजना था, जिनके कल्ब पे अपनी कही हुई सारी बातों सारे सहीफ़ों को मुकम्मल करके कुरान की सूरत में नाजिल करना था, जिन्हें बनाई गई तमाम तर तख्लीकात का आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनाना था, इन्हें हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद से होने का शर्फ बख्शा जाना था। अब खुदा जाने खुदा ने पहला फैसला कौन सा किया, अपने घर को इस बेआब हो गया वादी में बनवाने का इरादा या इसी वादी में पैदा किए जाने वाले अपने लाडले रसूल आखिर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिनकी निस्बत को खुदा अपने घर की पहचान बनाना चाहते थे। शायद दोनों इरादे एक साथ हुए हों। अपने घर का जब खुदा ने सोचा हो तो अपने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आबाई शहर तय कर लिया हो, या सबसे पहले जब अपने लाडले आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह तख्लीक की हो तो ही तहिया कर लिया हो कि यहीं अपने हबीब के आबाई शहर में उसके घर के पड़ोस में अपना घर बनवाना है और उसे इसी के हाथों से सजवाना है, सारे जहां को दिखलवाना है। कुछ न कुछ कभी न कभी तय हुआ होगा, वरना ये कैसे होता जो हो गया। 40 दिनों की धूप, गर्द गुबार और पथरीली सहराई राह पे संगला करम और खुश्क पहाड़ों बीच एक बेराने में सहराई काफिलों के 3 रास्तों के दरमियान सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी लाडली बीवी सैयदा हाजरा अलैहिस्सलाम को इतनी दूर से लाकर बज़ाहिर बेआसला छोड़ गए। अपने शीख और बच्चे इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ खुद अकेले वापस पलट गई। 40 दिनों की धूप, गर्द गुबार और पथरीली सहराई राह पे संगलाह करम और खुश्क पहाड़ों बीच एक बेराने में सहराई काफिलों के 3 रास्तों के दरमियान सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी लाडली बीवी सैयदा हाजरा को इतनी दूर से लाकर बज़ाहिर बेआसा छोड़ गए। अपने शीख और बच्चे इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ खुद अकेले वापस पलट गए, 40 दिन का वही गुजरा हुआ सफ़र दोबारा गुजारने, जिधर इनकी पहली बीवी सैयदा सारा अलैहिस्सलाम इनके मुंतज़िर थी। कहते हैं वो सैयदा सारा अलैहिस्सलाम के कहने से उधर आए थे। सैयदा सारा चूंकि खुद इस वक्त तक बे औलाद थीं, इनसे अपने शोहर की दूसरी बीवी का बेटा ना सहा गया।
दोनों माँ बेटे के देश निकाले का मुतालबा कर दिया। मानने वाले इस कहावत को मान भी लेते हैं, मगर हैरत है इन्हें यह ख्याल नहीं आता कि ये सोचें कि सैयद सारा अलैहिस्सलाम का मुतालबा मानने के लिए खुदा के दोस्त और इंतहाई बरगुज़ीदा नबी सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी हाजरा अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम को फ़लस्तीन से लेकर 1.25 महीने तक चलते चलते कहाँ जाकर रुकते हैं, कहाँ बीवी और बच्चे को छोड़ते हैं। वो कौन सी जगह थी, वो जगह किसने तय की थी? सैयदा सारा अलैहिस्सलाम ने, सैयदा हाजरा अलैहिस्सलाम ने, सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, या सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के खुदा ने? खुदा के हुक्म के बिना ना वह चलते थे ना रुकते थे। देखना यह है वह जगह कौन सी है, वहाँ क्या था इस वक्त और क्या होने वाला था। बीबी हाजरा अलैहिस्सलाम को भी वो बेआबो गया वीराना ही लगा था। दूर दूर तक ना पानी का निशान, ना कोई पौधा, ना कोई पेड़, ना कोई इंसान, ना कोई इंसानों की बस्ती। ऐसी जगहों पे कौन रुकता है, कौन बसता है? मगर वो बस भी ठहर गई और हमेशा के लिए कायम कर दी गई। वो भी ऐसे कि उनका चलना फिरना, दौड़ना, रुकना हमेशा के लिए अमर कर दिया गया, बार बार दोहराने के लिए कि कोई भूल ना जाए, कोई भूल में ना रहे, कि कभी कभी बज़ाहिर नज़र आते, महसूस होते और मौजूद तमाम तर खतरात के बावजूद बगैर किसी आसूदगी, किसी भी सहारे के इंसान ना सिर्फ जिंदा रखा जाता है बल्कि वह आने वाली इंसानी नस्लों का मयार बन जाता है। वरना सहरा, पहाड़ और गर्म सूरज के नीचे बिना बूंद पानी और एक हरे पत्ते के साए के बगैर जहाँ कैक्टस जैसे प्यास जीने वाले पौधे तक मर जाते हैं, वहाँ पूरे का पूरा एक कुंबा ही नहीं बसा। वो जगह, वो मुकाम, वो नस्ल इंसानी की तमाम तर काफिलों की मंजिल बना दिया गया। जमतनुमा बनकर आने वाले अजीम तरीन रहनुमा की इसी कबीले से आमद होती है और सारी दुनिया को मुसाफरत पर निकले इन्हीं लोगों के हाथों बने मुकद्दस घर की तरफ यहीं बुलाया जाता है। ये वही जगह है जहाँ 40 दिन की मुसाबत के बाद ऐन इसी जगह रोका गया था जहाँ खुदा ने अपने घर का सहन सोचा था। वहाँ रुकते हुए सैयदा हाजरा अलैहिस्सलाम ने अपने आली मुकाम खावन सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम से सिर्फ एक सवाल पूछा था। ना कोई गिला किया, ना कोई शिकवा, बस एक मासूम सवाल, यहीं लाके यहाँ छोड़ना क्या अल्लाह के हुक्म से है? सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने गुबार आलूद थके बूढ़े चेहरे पे चमकती हुई खुशकुन आंखों से मुस्कुरा कर असबात में सर हिलाया और कहा, हाँ, अल्लाह की यही मंशा है। सैयदा हाजरा अलैहिस्सलाम ने फिर कोई सवाल नहीं किया। उनका चेहरा दमक गया। 1.25 महीने की धूल और धूप जैसे यकलख्त उनके चेहरे से सिरक गई। गोद में बिलाते 6 और बच्चे की प्यास बीच जैसे इका अकी में उगी पकी हुई खजूरों का पेड़ उग आया। सैयदा हाजरा अलैहिस्सलाम दिल जम्मी से मुस्कुराईं और पूरे इत्मीनान से बोली, तब हमें कोई दुख नहीं। खुदा की मंशा कभी रहमत से खाली नहीं होती, वह हमें ज़ाया नहीं करेगा। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी लाडली बीवी के कहे हुए लफ्ज़ों को सुनकर मुस्कुराए। उनसे ज़्यादा कौन खुदा की रहमत का बेदी था। वो समझ गए थे कि सैयदना हाजरा अलैहिस्सलाम खुदा के हुक्म की तामील में मिलने वाली रहमत का बखूबियत इदराक करती। वो खुद क्या अपने मुंह से इन्हें तसल्लियाँ देते, फरिश्ते आकर सैयदा हाजरा अलैहिस्सलाम को खुशखबरियाँ देते। एक रात सहरा बेयाबान में बीवी बच्चे के साथ रहे हुए सुबह खामोशी से अपनी बीवी और बच्चे को देखा, इनके माथे चूमे और पलट गए। मुद्दतों से सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम सफ़र में थे। बचपन, लड़कपन और जवानी ईरान, इराक, उर्दन, शाम और मिस्र में गुजारी। फौत फ़लस्तीन में हुए, अलखील जरून में मदफून हुए। कहते हैं कुर्रा अर्ज पर एक इलाका तहजीब की अव्वलीन मराकिज़ में से था। वो था दजला और फरात के दरमियान का 700 मील लंबा हरा भरा जरखेज़ इलाका। इस खत्ते के जुनूबी इलाके कलदानी में शहर और था, खुशहाल लोगों का नगीने की तरह चमकता दमकता शहर। चांद देवता के मंदिर थे वहाँ। शाही महलात में सागवान की शादियों पर चांदी और सोने के पतरे चमकते थे। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम इराक के उसी शहर के रहने वाले थे। उनके वालिद आज़र भी इराक के थे। नस्ल दर नस्ल से वो इराकी थे। कूफा के मुज़फ़्फ़ाती बस्ती कोसी नज़द बाबल में सैयदना का ज़्यादा वक्त गुजरा। एक बार उधर कहत आ गया। उनका कुंबा 1 साल के लिए इराक से निकलकर ईरान के शहर हरमज़ गिर्द गया। वहीं सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। ये 2100 काफ मील के लगभग का वाक़या है। उनके बाप ने सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नाम भी इसी शहर की निस्बत से हरमज़ गिर्द ही रख दिया। कभी कभी बाप का रखा नाम
थोड़ी कायम रहता है। पैदा होने वाले बच्चे की निस्बत में तो खुदा का दोस्त और अंबिया का बाप होना लिखा था। इनके वक्त में सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नाम से कायम होना रकम था। वैसे ही हुआ कि अहद का दिन ख़त्म हो गए। इनका कुंबा इराक में अपने आबाई इलाके हरान में वापस आ गया। बाबल सल्तनत थी, बादशाह नमरूद कहलाता था। बुत परस्ती का रवाज था। खुद सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वालिद नाम का तारिक और नस्ल का आज़र लकड़ी के बुत बनाकर रोज़ी कमाता था बड़ाई बुत सलीके से बनाता। एक ज़माना था कि वो बुत बना के अपने कम उम्र बेटे इब्राहीम अलैहिस्सलाम को देता के बीच आ। बाप का हुक्म वो ना टालते। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम बुत बेचने ख्वांचा सर पर रख कर निकल जाते। दिल एक अनदेखे खुदा को देखता रहता है। बाजार में जाके सैयदना अलैहिस्सलाम आवाज़ देते, है कोई जो मुझसे ऐसी चीज़ खरीदे जो ना नफ़ा दे ना नुकसान। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम से वह बुत तो ना बिकते। इन ना बिकते बुतों का शोहरा बहुत होता। इन बुतों की बादशाह के दरबार तक रसाई थी। बादशाह सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इनके वालिद को जानता था, पहचानता था। अच्छे अच्छे बुत बना के लाने की वजह से सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद को बादशाह से इनामात भी मिलते थे। वह इन इनामात को पा के अपनी खुशबख्ती का गुमान पाले बैठा था। इसका ख्याल में इसका नसीब चमक रहा था। उसे थोड़ी यह पता था कि नसीब का चांद घर की खुशहाली में नहीं चमकता। इन्हें यह भी खबर नहीं थी कि रहती दुनिया तक उनके खुशबख्त बेटे का नाम इनके बुत परस्ती से नहीं है। उनके खुशबख्त बेटे का नाम इनकी बुत तराशी से नहीं है, बल्कि बुत पाशी से मशहूर होना है। वो ये भी ना जानते थे कि जैसे कायम रहना हो वो खुदा के हुक्म से कायम रहता है, और जो कायम कर दिया जाता है इस पर क़यामत तक दूध और सलाम भेजा जाता है। बड़े बड़े नसीबों वाले अक्सर बदनसीब दौर में पैदा हुआ करते हैं। वो भी ऐसे ही कम नसीब दिन थे। वो एक खुदा को नाम मानने का दौर था। लोग जिसकी चमक दमक ज़्यादा देखते इसकी परस्ती शुरू कर लेते। जिससे इन्हें खौफ आता इसके आगे अदब से दौरे हो जाते। जिससे फ़ायदे की तवक्को होती इसके आगे झोली फैला देते। वो मुगालतों में ज़िंदा रहने के दिन थी। वो मुगालते और वो दिन आज तक जिंदा हैं। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे तो बुत बनाने वाले के बेटे, मगर थे एक खुदाए वाहिद के परस्तार। किसी को समझ ना आती कि जो बात बाप नहीं बताता वो बेटा कैसे जान लेता है, कैसे सीख जाता है, कैसे कह देता है। बचपन ही से सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दिल और दिमाग खुदाए वाहिद के अलवाही नूर से भीगे हुए थे। कहने को ये भी कहा जाता है कि 15 बरस तक अवाइल उम्री इनकी एक गार में गुजरी। इनके वालिदैन को खौफ था कि बादशाह वक्त नमरूद इनके बेटे को कत्ल ना करवा दे। फिरऔन और मूसा की कहानी की तरह यहाँ भी कहावत बताई गई है कि नमरूद को इसके ज्योतिषियों ने एक ऐसे बच्चे से डराया था जिसे अभी पैदा होना था। फलां वक्त और फलां जगह पर पैदा होने वाला बच्चा तुझे रसवा करेगा। कहते हैं नमरूद ने बच्चे मारने शुरू कर दिए। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालदा जंगल में इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जन्म दे आई। माँ चोरी चोरी जाके खिलाती पिलाती। शायद इसमें खुदा की कोई हिकमत हो, कोई रमज हो, कोई राज हो। खुदा ने जिसे अपनी खुदाई में से चुन के दोस्त बनाना हो वो उसे मट्टी पत्थर या लकड़ी के खुदा बनाने वाले के रिस्क से नहीं पालता। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम जंगल के पाकीज़ा और मासूम फिजा में अपना अंगूठा चूसते चूसते 15 बरस के हो गए। जब अपने घर आए तो घर में बुत बनते और बिकते देखे। वो जानते तो सब कुछ थे, मगर इनके बताने का तरीका अलग था। वो बुतों के खरीदार बुत परस्तों से उनके खुदाओं का अता पता पूछने लगते। कोई दूर चमकते सितारे की तरह उंगली उठाता और कहता, देख कैसा चमक रहा है, ये मेरा खुदा है। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम इसे रोके रखते। थोड़ी देर में चांद निकल आता। फिर वो उफक की सीढ़ियाँ चढ़ के धीरे धीरे ऊपर आ जाता। आसमान की वसत में इसकी धोदियाई चांदनी की चादर तन जाती। कुछ देर पहले चमकते हुए सितारों की रोशनी चांद की चांदनी में मान पड़ जाती। सारे सितारे एक चांद के चमकती चांदनी की चादर से फिसल जाते, जैसे चांद की चांदनी ने आसमान की स्लेट पे हाथ मार के उन सितारों को मिटा दिया हो। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुस्कुरा कर सितारे को खुदा समझने वाले बुत परस्त को देखते और कहते, अब तेरे सितारे से बड़ा चमकने वाला चांद आ गया है, इसे खुदा मान ली। सितारे का परस्तार खिसियाना हो जाता और सितारों को छोड़ के चांद की पूजा करने लगता। रात रात भर वो वहाँ पूजा पाठ होती रहती। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम कभी कभी ऐसी रातों के सहर देखने रुके रहते जब सुबह की सफेदी रात का सीना चीर कर रोशनी का भपका छोड़ती और एकाएकी में आग बगोला हुआ सर उठा के खड़ा हो जाता
تو چاند جہاں ہوتا وہیں دبک جاتا۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام رات بھر چاند کی آرتی اتارنے والے پجاری کو ہاتھ پکڑ کر کھینچ لاتے اور سورج کے سامنے کھڑا کر کے پوچھتے، اب بول تیرا چاند سے بڑا تو یہ ہے، اب کیا اسے پوجو گے؟ پجاری بے دلیل تو ہو جاتا، مگر جنہیں ایک سے زیادہ خداؤں کو پوجنے کی عادت ہوتی ہے، انہیں چاند کے بعد سورج کی پوجا سے کیا خوف آنا تھا۔ وہ سر جھکا کے ہاتھ جوڑ کے سورج کے سامنے دو زانوں بیٹھ جاتے۔ شام سمے پھر کہیں سے سیدنا ابراہیم علیہ السلام سورج کو پوجنے والوں کے پاس آ جاتے اور مسکراتے ہوئے کہنے لگتے، دیکھتے رہنا تمہارا خدا ڈوب نہ جائے، غروب نہ ہو جائے، اسے پکڑ لو، یہ دیکھو یہ پگھلے جا رہا ہے، کھسک رہا ہے، اس سے اس کی دھوپ نکل گئی، لالی رہ گئی، لو یہ بھی گئی، سارا سورج ایک بے حد سا گولا بنا مغرب میں ڈوب گیا ہے، مر گیا ہے، اب اندھیرا منہ کھول کے اسے نگل لے گا۔ لو ہو گیا اندھیرا، کدھر گیا تمہارا سورج دیوتا؟ کیا اسے پوچھتے ہو جس کے نصیب میں غروب ہونا لکھا ہے؟ کیا اس سے زندگی مانگتے ہو جو روز شام کو مر جاتا ہے؟ پوجا پاٹ کے لوگ بے دلیل ہو گئے، بے دلیلوں کے پاس صرف غصہ ہوتا ہے، بے سمت، آندھا اور بدنما غصہ۔ وہ اپنے خداؤں کی تذلیل سن کر پیچ تاپ کھاتے رہتے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام انہیں خدائے واحد پہ ایمان لانے کا کہتے، مگر ان بے حساب خداؤں کا حساب رکھنے والے لوگوں کے ذہن میں ایک خدا کا تصور ہی نہیں ابھرتا، الٹا وہ اسے اپنی توہین سمجھتے۔ شاید مادی دنیا کی نظریوں کی طرح ان کے خیال میں بے شمار خداؤں کے مقابلے میں ایک خدا کا تصور انہیں غریبانہ لگتا تھا۔ وہ کہیں کہیں عورتوں، کہیں کہیں کمروں کے گھروں کے مالک خوشحال لوگ تھے۔ شاید وہ سوچتے ہوں ہمارے پاس اتنی بہتات ہے، پھر کیسے پوجا پاٹ کے لیے صرف ایک خدا چن لیں۔ وہ غصے سے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو گھورتے رہتے، ان کے والد سے شکایت کرتے، ان کے ابا انہیں ڈانٹتے، کہتے دیکھ انہیں مت ستا، ان کی بات مان لے ورنہ یہ تجھے ماریں گے اور میں بچا نہ پاؤں گا۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام دل ہی دل میں مسکراتے، شاید سیدنا سوچتے ہوں کہ ابا کو نہ مارنے والے کی سمجھ ہے، نہ بچانے والے کی۔ کئی بار سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے کوشش کی کہ اپنے ابا کو سیدھے راستے پر لے آئیں، بڑی دلیلیں دیں، منتیں کی، مگر وہ نہ مانے۔ جب تک کسی کے نصیب میں خدا خود اپنی پہچان نہ لکھے، اس سے خدا تھوڑے پہچانا جاتا ہے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے والد بھی خدا واحد کو نہ پہچان سکے، الٹا بت پر بت بناتے رہتے۔ ان کے بنائے بتوں سے بادشاہ کے دربار کا بڑا بت خانہ بھر گیا۔ بت خانے میں ہر سمے لوگوں کا انبو رہتا تھا۔ ایک بار اس مندر سے باہر ایک میدان میں بڑا سا میلہ لگا، لوگ ادھر امٹ پڑے۔ مندر کا پروہت اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے والد حضر بھی میلہ دیکھنے نکل گئے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے ہم جولیوں نے انہیں بھی میلے پہ چلنے کا کہا۔ ان کی طبیعت بتوں کے بہتات نے بوجھل کی ہوئی تھی، پوری بات انہیں کھول کر کیا کہتے، جان چھڑانے کے لیے اتنا کہنا کافی تھا، جاؤ تم لوگ میلہ دیکھو، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ طبیعت ٹھیک کیسے رہتی جب ان کے بات کے بنائے بتوں کا مندر میں ہجوم کھڑا تھا اور ان کے دل و دماغ پہ ایک خدائے واحد کی مقدس روشنی نے ہلچل مچائی ہوئی تھی۔ سب لوگ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو چھوڑ کر چلے گئے، سارا مندر سونا رہ گیا، اندر بت ہی بت، کوئی بڑا کوئی چھوٹا۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام شاید اسی تاڑ میں تھے، انہوں نے میلے ٹھیلے سے کیا لینا تھا۔ ایک کلہاڑا کہیں قریب سے مل گیا، سیدھے مندر کے اندر گئے۔ اندر بے جان بے زبان لکڑی، مٹی، پتھر سے تراشے ہوئے بت سہمے کھڑے تھے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے کلہاڑے مار مار کر سارے بتوں کے حلیے بگاڑ دیے۔ کسی کی ٹانگ کٹ کے نیچے گر گئی، کسی کا بازو کندھے سے لٹک کے سینے پہ جھولنے لگا، کسی کی شکتی دینے والے ہاتھ ساری انگلیوں سمیت کلائی سے کٹ گئے۔ کچھ کی گردن کے پیچھے وار ہوا تو بت کے چہرے کی تھوڑی سینے پر لٹکنے لگی، کچھ کی گردنیں کٹ کے نیچے گر پڑی۔ وہ بت خانہ جہاں تھوڑی دیر پہلے بتوں کی پوری منڈلی کھڑی کوئی خوفناک منصوبہ بندی کرتی ہوئی نظر آ رہی تھی، ایک میں مقتل خانہ بن گئی۔ سارا بت خانہ بتوں کے ٹوٹے ٹکڑوں سے لتھڑ گیا۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے کوئی بت سلامت نہ چھوڑا سوائے ایک کے، کسی کا ماتھا پھوڑ دیا، کسی کا پیٹ پھاڑ دیا، بس ایک بڑا سا بت جو شاید سارے پنڈال میں اونچے لمبے قد کاٹ کے لحاظ سے بتوں کی منڈلی کا سردار لگتا تھا۔ اسے نہ گھائل کیا، کلہاڑا لا کے اس کے کاندھے پر رکھ دیا اور ہاتھ جھاڑ کے بت خانے سے باہر چلے گئے۔ شاید بتانا یہ تھا کہ اگر ایک سے زیادہ خدا کہیں اکٹھے ہو جائیں تو پھر جیت صرف ایک سب سے بڑے کی ہوتی ہے۔ میلہ دیکھ کے بت پرست بت خانے میں آئے تو ان کی آنکھیں ابل کے ان کے چہروں سے باہر آ گئیں، منہ کھلے کے کھلے رہ گئے، ان کے حلق بے آواز ہو گئے، ان کے اوسان فتح ہو گئے، ان کے خدا ان کے پیروں میں ٹوٹے ادھرے کٹے پڑے تھے۔
ऐसे घायल और शकिस्ता जैसे किसी जंग में लूटी पटी सीना आखिरी सांस ले रही हो। बुत परस्तों के सामने इनके खुदा मर रहे थे। सिर्फ एक ऊंचा गुज सलामत था, इसके कांधे पर कुलाड़ा झूल रहा था। ये किसकी शरारत है? आजर ने बुत खाने में आते ही ऊंची आवाज में पूछा, और कौन होना है? तेरा अपना ही बेटा है। हाँ, वही है, हमारे बूतों को बुरा भला कहने वाला। इस बार इसे नहीं छोड़ना। देखो हमारे खुदाओं का क्या हाल किया है। कितनी बेदर्दी से मारा है तेरे बेटे ने हमारे खुदाओं को। मेरा भी तो ये खुदा है। हम नहीं छोड़ेंगे इसे। ना छोड़ो। मेरे तो हाथ के बने बुत इसमें तोड़े हैं। तुम इसे तोड़ दो। ना, इसे यूं तोड़ के आसान मौत नहीं मारना। चलो बादशाह के पास। पता नहीं वो लोग बादशाह के पास इकट्ठे होके गए या एक एक करके। शायद बादशाह भी वो तमाशा देखने उधर आ गया हो। बहरहाल वो लोग सईदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पकड़ के ले आए। बुत खाने के अंदर कटे पड़े, टूटे, फीती फीती हुए बुतों को दिखा के पूछने लगे, बोलो ये हाल तुमने किया है इनका? सईदना मुस्कुराए, कहने लगे, मुझसे क्यों पूछते हो? और किससे पूछें? इनका खून खोल रहा था। वो देखें, वो सामने तुम्हारे खुदाओं की मंडली में सबसे बड़ा बुत सालम खड़ा है। कुल्हाड़ा उसी के कांधे पर झूल रहा है। जाके इससे पूछो। पूछो तो सही इससे। सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम शायद ये कहते हुए अपनी मुस्कुराहट ना रोक सके हो। क्या पता इस कुल्हाड़े से इनकी ये दुर्गत बनी हो। बनी तो इसी कुल्हाड़े से थी दुर्गत। मगर उस लम्हे बुत परस्त सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम का सवाल सुन के लाजवाब हो गए। बोले, तू कमाल की बात करता है। ये कोई बोल थोड़ी सकता है। फिर तुम लोग आकर इससे क्या सुनते हो? हम तो अपने दुखड़ा इसे सुनाते हैं। तो इसने अपने साथी जख्मी खुदाओं की चीखों पुकार भी तो सुनी होगी, देखी होगी। तुम मजाक उड़ाते हो अब। एक हमारे खुदाओं की हड्डियां तोड़ दी, हाथ पैर काट दिए, पेट खोल दिए, ऊपर से हंसी उड़ाता है। हाँ, हंसी आती है। शायद सईदना इब्राहिम हंसे भी हों। कहने लगे, सोचता हूं तुम लोग क्यों अपनी हंसी उड़ाते हो। इंसान हो कि बेजान अपने हाथों के बनाए लाचार बुतों को मानते हो। जिसने तुम्हें बनाया है, जो असल खुदा है, अकेला खुदा वाहिद, इसके मुनकिर हो। कुछ अक्ल से काम लो। उधर अक्ल कहाँ थी? अक्ल जहां ना हो, वहां सिर्फ गुस्से का भूत रह जाता है। वो सारे भूतने बने उछलने लगे। हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। तुमने हमारे खुदाओं पर कत्ल आम किया है। हम तुम्हारी जान लेंगे, मगर आसानी से निकाली जाने वाली जान नहीं। बहुत खौफनाक मौत मारेंगे। ऐसी सजा देंगे कि जो आने वाले सारे जमाने याद रखें। इन्हें यह थोड़ी पता था कि याद रह जाने वाली चीज बुत परस्तों के हाथों मिली मौत नहीं होती, खुदाए वाहिद व यकसू हो जाने का इनाम होना है। वो सारे बुत परस्त मुश्तइल थे। नमरूद पहले ही कहानी सुन चुका था। अपने मुशीरों का जमगड्ढा लगा के तदबीर करने लगा कि कैसी सजा दूं जो जमाना याद रखे। आग में जिंदा जलाऊं, थोड़ी सी आग नहीं, फिर 4 खेत जितने अहाते पे आग ही आग, कई दिन तक दहकी। दूर शहरों से भी लोग आके ये तमाशा देखी, ताकि आइंदा किसी को हमारे खुदाओं से ऐसा करने का हौसला ना हो। एक बड़ा सा झूला बना लो, ऊंचे बांस गाड़ के इसके अंदर इसे बांध के ऐन की आग के कल में फेंको। ये सही है। नमरूद को मंसूबा पसंद आ गया। हुक्म दे दिया गया, आग जलाते जाओ, लकड़ियां इकट्ठी कर करके लाते जाओ। कर्ब जवार के जंगल काट काट के उन्होंने एक मैदान लकड़ियों से भर लिया। सारे मैदान में आग दहकने लगी। कई दिनों तक अलाव ऐसा जलाया गया कि मीलों तक इसकी तपिश जाती। अलाव के आसपास कोई परिंदा भी पर मारने की कोशिश ना करता है। कोई भूला भटका बदहवास परिंदा अलाव की तरफ उड़ता निकल आता, तो उड़ता उड़ता आग की हिद्दत से जल भुनकर कबाब बन जाता। इसके पर चर चर करके जलने लगते और कटे परों वाले परिंदों की तरह कलाबाजियां खाता आग के समंदर में आ गिरता। इसका वजूद भी आग का शोला बन जाता। लोग तमाशा देखने इकट्ठे हुए। लोगों की सबसे बड़ी तफरीह हमेशा तमाशबीनी रही है। बादशाह और प्रजा के लिए वो देखने में दीदनी नजारा था। वो लम्हा आ गया जब सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दूर से उछाल के आग के समंदर में फेंका जाना था। तब बुत परस्तों के चेहरों पर इंतकाम की शैतानी मुस्कुराहट थी। वो सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम का चेहरा देख के हैरान होते। सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम के चेहरे पे इत्मीनान और सुकून के ढेर लगे हुए थे। कहते हैं आसमान पे खुदा भी फरिश्तों की मंडी लगाए सारा तमाशा देख रहा था। इसके दोस्त को वो लोग बांध के आग में जलाने का तैयार किए बैठे हों और वो कुछ ना करे। वो जिसके हुक्म के बगैर आग जलाने की ताकत नहीं रखती। हवा जिसके हुक्म से चलती है, पानी जिससे पूछ के समंदर से बखरात बन के उभरता है, आसमान की तरफ उठता है, फिर बादलों को बोझल बनाए हवा की पुष्ट पे सवार माह तक उड़ा ले जाता है, जहां उसे बरसने की इजाजत मिली हो। कायनात का एक एक जर्रा
ذرے ذرے سے بنی سجی پھولوں کی باغوں والی یہ ساری دنیا صرف اسے خدائے واحد کے پناہ ہے جو اس کا واحد خالق ہے۔ کائنات کی لکھی ہوئی ڈائری میں وہ عجب لمحہ تھا۔ کائنات بنانے والے کے چہتے دوست پہ کم عقل لوگوں نے یلغار کی ہوئی تھی۔ آگ کا الاؤ جلا کے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کا ارادہ باندھا ہوا تھا، یہ سوچے بغیر، یہ سمجھے بغیر کہ جسے وہ آگ میں گرانے کا تہیہ کیے بیٹھے ہیں وہ نام کسی خدائے واحد کا لیتا ہے۔ اپنے خدائے واحد کی وہ نشانیاں کیا بتاتا آیا ہے؟ کیا اس کا خدا اتنا کمزور ہوگا کہ اپنے دوست کو بچا بھی نہ پائے؟ انہیں جب خدا کا ہی شعور نہیں تھا پھر کیسے انہیں خدا سے دوستی کے تقاضوں کا علم ہوتا؟ وہ بے عقل زمانے کا ہجوم تھا جس میں کھڑا ہر ایک کم عقل جلتے الاؤ کا گھیر دیکھ کے اپنے آپ کو کسی بھی خدائے واحد سے زیادہ مؤثر، قوی اور ذہین سمجھ بیٹھا تھا۔ انہیں تھوڑی پتا تھا جو ہونے والا ہے۔ ان کا تو یہی خیال تھا کہ دور سے جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے الاؤ میں پھینکا جائے گا تو چند ساتوں میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا پورا وجود جھاگتی آگ سے بھسم ہو جائے گا، بھسم بھی ایسا کہ پھینکے گئے انسان کا نام و نشان تک نہ بچے گا۔ آگ جلتی رہے گی اور وہ اس کے گردا گرد ناچیں گے اور یوں ہمیشہ کے لیے کسی خدائے واحد کے تصور کا ایسا نابود کریں گے کہ پھر کبھی کوئی اپنی زبان سے ایک خدا کی بات نہ نکالے گا۔ ان کے بت قدر پھر بتوں سے بھر جائیں گے، پھر کوئی ان کے بتوں کی گردنوں کو توڑنے والا پیدا نہیں ہوگا۔ اتنی بڑی آگ کے الاؤ کو دیکھ کے اس میں پھینکے جانے والے گوشت جس سے علم نہ ہو کہ کوئی طاقت اور بھی ہے جو اس کے ارادے سے بڑی ہے، وہ تو اپنے ارادے کو ہی خدا سمجھے گا۔ الاؤ کے گردا گرد بادشاہ سمیت سارے لوگ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں بھسم ہوتے دیکھنے کی لذت پالے بیٹھے تھے۔ ہوا کچھ اور ہی۔ ادھر سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے الاؤ میں پھینکنے کا سمے آیا تو بھاگم بھاگ خدا کے ایک برگزیدہ فرشتے نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے کان میں آ کے کہا، آپ کہیں تو ابھی ساری آگ بجھا دوں؟ سیدنا ابراہیم علیہ السلام فرشتے کی محبت بھری اس بات سن کر مسکرائے اور بولے، جو تیرا اور میرا خدا ہے، یہ آگ کیا اس کی دسترس سے باہر ہے؟ وہ دیکھنے والا ہے، سب اسے نظر آتا ہے۔ تو بھی دور کھڑا ہو کے دیکھتا جا، میں نے کسی بے وفا کمزور سے یارانہ نہیں لگایا۔ وہی بات ہوئی۔ ادھر نمرود کی فوج نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو اچھال کے آگ کے الاؤ میں پھینکا۔ اسی نمر خدا نے آگ کو حکم بھیجا، ٹھنڈی ہو جا سلامتی کی حد تک۔ اور ہم انسانوں کی طرح نافرمان بردار تھوڑی ہے، اسے تو وہی حکم ماننا ہوتا ہے جو اسے دیا جاتا ہے۔ فوراً حکم کی تعمیل ہوئی، آگ پھول بن گئی، شعلے گلاب کی پنکھڑیاں بن گئے۔ سینکڑوں فٹ اونچے ابلتے آگ کے شعلے ایک لمحے کی بھی 20ویں حصے میں ایک دم سے سمٹ کے پھول کی پتیاں بن گئے۔ لاکھوں من چلتی لکڑیوں کا ڈھیر اگلی ساٹھ میں گلزار ہو گیا۔ پھول کھل گئے، خوشبو پھیل گئی۔ پھولوں کے خوشگوار ڈھیر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام یوں آسودگی سے جھول رہے تھے جیسے وہ ان کے اپنے محبوب سے ملنے کی دھڑی ہو، اور گردا گرد پھولوں سے لدا مہکتا روز محل کو۔ نمرود اور اس کے ساتھی تماش بین حیران، یہ کیا ہوا، کیسے ہوا؟ سارا تماشا ان کی آنکھوں میں سامنے ہوا تھا۔ انہیں شک کیا رہا تھا، مگر دل پہ حکومت خدائے واحد کی ہے۔ جب تک خدا کسی کو نوازنے کا ارادہ نہ کرے دل میں سچائی کی پیمانکاری نہیں ہوتی۔ آنکھوں دیکھی حقیقت سے بھی میلے دل میں شک کی چنگاری رکھ دی جاتی ہے کہ جلتے رہو، سلگتے رہو، ناپاک رہو۔ نمرود اور اس کے سپاہ بھی میلے من کے بدبخت لوگ تھے۔ جو آگ انہوں نے جلائی تھی وہ ساری ان کے اندر آگے بھڑکنے لگی۔ وہ لوگ یہ گمان کرنے لگے کہ یہ کوئی بڑا جادوگر ہے۔ بجائے اس کے کہ اس کے خدا سے ڈرتے، وہ اس سے ڈرنا شروع ہو گئے، وہ بھاگ گئے۔ نمرود سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے پاس آیا، کچھ دیر خاموشی اور شرمندگی سے انہیں دیکھتا رہا، پھر اس نے سیدنا سے ایک یاد رکھی جانے والی بات کہی۔ بولا، ابراہیم علیہ السلام، تیرا خدا تجھ پر کتنا مہربان ہے۔ اسے نظر آ رہا تھا جو ہوا۔ اس نے آگ کا کھیت اگایا تھا۔ اس آگ میں گرائے جانے پہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو اتنی فراش بھی نہ آئی جو پھولوں کے ڈھیر پہ گرتے سمجھ آتی ہے۔ کچھ ہوا تو اتنا ہی ہوا کہ ہاتھ پاؤں کی بندی رسیاں جل گئیں۔ آگ جو جلائی گئی تھی وہ سلامتی کی حد تک بجھا دی گئی۔ صرف ٹھنڈا ہونے کا حکم آیا ہوتا تو آگ ٹھنڈی ہوتی برف بن کے پھر تکلیف کا باعث ہوتی۔ برف سے نیچے بھی نقطہ انجماد گرتا جائے تو ایک سامنے آتا ہے جب منفی درجے پر گری ہوئی ٹھنڈی شے پھر جلانے لگتی ہے۔ سلامتی کی حد تک کا تعین ضروری تھا، اسی لیے وہ حکم سلامتی کی حد تک سرد فوجا ہوا۔ پورے ہجوم میں صرف 2 پاک روحیں کھڑی تھی۔ ان کے دلوں پہ خدا نے خوشبو کو یلغار کی۔ وہ دونوں پکار اٹھے، ابراہیم علیہ السلام کا خدا سچا ہے،
واحد ہے، یکتا ہے، اور ہم اس پر ایمان لاتے ہیں۔ ان دو خوش نصیبوں میں ایک سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام تھے اور دوسری ہستی ان کے چچا زاد سیدہ سارہ تھی۔ کہتے ہیں اس واقعے کے بعد سید سارہ علیہ السلام سے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی شادی ہو گئی۔ اپنی بستی اور علاقے کے لوگوں کے وہ ستائے ہوئے تھے، لوگ ان سے سہمے ہوئے تھے، اور انہوں نے اپنے خدا سے سفر کی اجازت مانگی اور یوں عراق سے نکل کر شام اور فلسطین سے ہوتے ہوئے مصر کے علاقے کی طرف چلے گئے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی سیدہ سارہ سے شادی شام میں ہوئی تھی۔ شادی کے وقت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی عمر 37 سال تھی۔ اپنی زوجہ کے ساتھ سیدنا ابراہیم علیہ السلام بہت گھومے، اردن بھی گئے، آبائی شہر حران بھی جاتے تھے۔ فلسطین میں بہت عرصہ گزارا، وہاں ان کا قیام ایلیا میں رہا۔ وہیں بیر سوار نام کا کنواں کھدوایا اور عبادت گاہ تعمیر کی۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام دراز قد، مضبوط جسم، خوش طبع شخصیت کے مالک تھے، مہمان نواز تھے، گوشت کے شوربے میں روٹیاں بھگو کے شریر بنا کے کھلایا کرتے تھے، ضرورت سے زیادہ اپنے پاس کچھ نہ رکھتے تھے۔ ایک بار 300 غلام تھے ان کے پاس۔ خدا نے دوستی کا عندیہ دیا تو سارے آزاد کر دیے۔ ایک رات صبح تک اللہ کی یاد میں جاگتے رہے۔ صبح ان کے سر کے 2 تہائی بال سفید ہو گئے۔ اللہ سے عرض کی، یہ کیا؟ آواز آئی، یہ سفید بال دنیا میں عزت اور آخرت میں نور ہیں۔ نمرود کی بستی سے نکل کے وہ فرعون کے علاقے میں داخل ہو گئے۔ ان دنوں کا فرعون بھی ہر دور کے فرعون کی طرح بد راہ تھا۔ وہ مسافرت پہ نکلے قافلوں میں سے حسین عورتوں کو اٹھوا کے اپنے حرم میں لے جاتا اور ان کے خاوندوں کو مار دیتا تھا۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام جب آگ کے جلتے میلوں الاؤ سے نہ ڈرے تھے تو انہوں نے ایک بدراہ فرعون کے ارادے سے کیا ڈرنا تھا، لیکن وہ خدائے واحد جو میلے گلیر جوہڑوں میں کنول کے پھول کھلاتا ہے، وہ کوئی اور ارادہ باندھے ہوا تھا۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام جانتے تھے کہ ان کی نیک اور بابتر زوجہ سیدہ سارہ علیہ السلام کو خدا نے بے مثل حسن سے نوازا ہے۔ قافلے سے اتار کے فرعون کے کارندے انہیں لے گئے۔ فرعون نے سیدہ سارہ علیہ السلام کی حضور اس واقعے کے لیے اپنا ہاتھ اٹھایا تو اس کا پورا بازو شل ہو کے کٹی ہوئی ٹہنی کی طرح لٹک گیا۔ وہ سمجھ گیا اس کا سامنا کسی بزرگ ہستی سے ہے۔ سیدہ سارہ علیہ السلام کے پیروں میں ماتھا رگڑ کر التجا کرنے لگا، میں معافی مانگتا ہوں آپ سے اور اپنے ارادے سے باز آیا، میرے حق میں دعا کر دو کہ میرا بازو پھر سے زندہ ہو جائے۔ سیدہ سارہ علیہ السلام نے دعا کر دی، فرعون کا بازو ہرا ہو گیا۔ وہ دونوں ہاتھ جوڑ کے بولا، مجھ سے بڑی غلطی ہوئی، میں نے آپ کی نسبت برا ارادہ باندھا۔ سیدہ سارہ علیہ السلام سے اسے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا بھی علم ہوا کہ وہ کس قدر عالی مقام اور اونچی شان والے ہیں۔ فرعون کہنے لگا، میں آپ دونوں عظیم ہستیوں کی خدمت کے لیے اپنی ایک عزیز ہستی نظر کرتا ہوں، اسے قبول فرمائیں، یہ میری بیٹی ہاجرہ ہے، مگر آپ کی کنیز بن کے رہے گی۔ سیدہ سارہ علیہ السلام بی بی ہاجرہ کو لے کر عزت و آبرو اور وقار کے ساتھ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے پاس آ گئی اور بی بی ہاجرہ کو ان کی زوجت نے دے دیا۔ سیدہ سارہ علیہ السلام اس وقت تک بے اولاد تھیں، ان کے بطن سے سیدنا اسحاق کے پیدا ہونے میں ابھی 10 سال باقی تھے۔ جب اللہ تعالیٰ نے بی بی ہاجرہ کی گود ہری کر دی، اللہ نے فرعون کے گھر سے اس کی بیٹی لے کر اسے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی مانگی ہوئی کسی دعا کے تعبیر کے لیے چن لیا۔ حالات ایسے بنا دیے گئے کہ سیدہ سارہ علیہ السلام نے خود سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے مطالبہ کر دیا کہ ہاجرہ اور اس کے مولود بیٹے کو دور لے جا کے چھوڑاؤ۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو بھی شاید یہ تقاضا عجیب لگا ہو، مگر جس ایک رب کے لیے وہ یکسو ہو کے جی رہے تھے، اسی نے ان کے کان میں مسکرا کے ہاں کہہ دل ہو گئی۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام بی بی ہاجرہ اور اپنے شیر خور بچے اسماعیل علیہ السلام کو سفر پر لے کر چل پڑے۔ سفر خدا کا سوچا ہوا تھا۔ اس سفر کی منزل بھی جہاں خدا نے اس دنیا کے قلب میں اپنے گھر کا نقشہ اپنے عرش کے عین نیچے طے کیا ہوا تھا، وہیں لا کے صحرا اور کچھ پہاڑوں بیچ چلے آتے سیدنا ابراہیم اور ان کی زوجہ بی بی ہاجرہ کو گود میں لیے سیدنا اسماعیل علیہ السلام سمیت روک لیا۔ اب اس بے آب و گیا ویرانے میں خدا نے 2 کام اہم کرنے تھے۔ ایک تو ان باپ بیٹے سے اپنا گھر بنوانا تھا، جس کی طرف 4 اطراف سے تھکی ہوئی پچکے پیٹ والی اونٹنیوں کے سفر اس کے گھر کا طواف کرنے آتے۔ دوسرا یہ کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی قبولیت کے لیے ان کے فرزند اسماعیل علیہ السلام کی پشت سے تمام انبیاء کے سالار اپنے لاڈلے آخری رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر کے پڑوس میں پیدا کر کے بڑا کرنا اور ان کے وسیلے سے اپنے گھر کی پہچان ہمیشہ کے لیے قائم کرنا تھی۔ خدا اپنے ارادوں کی تکمیل کرتا ہے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام بھی جانتے تھے خدا اپنے ارادے پورے کرتا ہے، ان کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا،
انہوں نے بی بی حاجرہ علیہ السلام اور شیخ اور بچے کو بے آب و گیا وادی بکہ امرپدا کے سہارے چھوڑا اور 40 دن کی مسافت کی دوری پہ واپس سیدہ سارہ علیہ السلام کی طرف لوٹ گئے۔ بی بی حاجرہ علیہ السلام اور شیخ اور سیدنا اسماعیل علیہ السلام کے لیے چاروں طرف ہیبت سے کھڑے پہاڑوں بیچ گرم ریگزار صحرا میں ایک بوند بھی پانی نہ تھا۔ اوپر دھوپ سے بھرا آسمان آگ برسا رہا تھا۔ اپنے بنائے جانے والے گھر کے احاطے میں خدا نے جس مقدس پانی کا چشمہ سوچا ہوا تھا، اسے اب ممتا کی مقدس محبت بھری لگن اور معصوم شیر اور پیاسی ایڑیوں کے تذبذب سے پیدا ہونا تھا۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام اپنی اونٹنی پر سوار صحرا بیچ چلتے چلتے نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ سورج سرکتا سرکتا عین سر پہ آ گیا، ساتھ لایا زادلہ ختم ہو گیا تھا۔ پیاسی ممتا کو اپنی پیاس سے کہیں زیادہ شیر اور بچے کے پیاس کا خوف تھا۔ وہ سسکتی ہرنی کی طرح گھبرائی ہوئی دوڑتی پھرنے لگی۔ خدا تو امن دینے والا گھر تو ابھی بننا تھا، مگر اس برگزیدہ گھر کے پڑوس میں کھڑی خدا کی مقدس نشانیاں صفا اور مروہ کی پہاڑیاں اس دن بھی دھوپ میں باادب کھڑی تھی۔ بی بی حاجرہ علیہ السلام اپنے بچے کو خدا سے سوچے ہوئے اس محترم گھر کے سامنے ریت پر لٹا کے پانی ڈھونڈتی ہوئی قریب کی پہاڑیوں صفا اور مروہ کے درمیان دوڑنے لگی۔ دوڑتے دوڑتے وہ چہار اطراف پانی تلاش کرتی، ایک نظر لیٹے ہوئے اپنے بیٹے اسماعیل کو دیکھتی، مبادہ کچھ جنگلی جانور نہ ادھر حملہ آور ہو جائے، روتا روتا پیاسا شیر خور بے دم نہ ہو جائے۔ دونوں پہاڑیوں کے گود میں ایک گہری جگہ پر دوڑتے ہوئے کچھ دیر کے لیے سیدہ حاجرہ علیہ السلام کو ان کا بیٹا نظر نہ آتا تو وہ اپنی رفتار بڑھا دیتی، تیز دوڑنے لگتی تاکہ جلدی سے اگلی پہاڑی پر چڑھ کر اپنے بیٹے کو دیکھ لی۔ بس صفا سے مروہ اور مروہ سے صفا کے درمیان 7 بار وہ بھاگی تھی۔ صفا سے بھاگنا شروع کیا تھا، 7واں چکر مروہ پر ختم ہوئی ہوا تھا کہ دیکھا لیٹا شیر اور بچہ جہاں ریت میں ایریاں مار رہا تھا، وہیں سے شفاف اجلے پانی کی پھوار اچھل رہی ہے۔ سیدہ حاجرہ علیہ السلام خوشی سے نہال ہو گئی۔ آسمان سے اترے ایک فرشتے کی آواز بھی آئی، جاؤ تمہاری دعا سنی گئی، تلاش پوری ہوئی، پانی پہنچ گیا، چشمہ کانی ہوا اور تمہارا ان پہاڑیوں بیچ بھاگنا بھی۔ سیدہ حاجرہ علیہ السلام بجلی کی طرح دوڑتی اپنے بچے کی طرف آئیں۔ ایڑیوں سے نکلتا پانی ایسے تیزی سے پھیلے جا رہا تھا جیسے فرشتے اس پر مار رہے ہوں۔ لیٹے بچے کی ایڑیوں سے نکل کے پھیلتے پانی کو دیکھ کے پانی سے بولی، ٹھہر ٹھہر، زم زم۔ نکلتا پانی میٹھے خوشگوار پانی کا چشمہ قیامت تک کے لیے میں ہی ٹھہر گیا، جس کے نصیب میں پیاسی روحوں کی پیاس بجھانا لکھ دیا گیا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔